आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हाना ताला के पकीज़ा नाम से शुरू, जो तमाम जहानों का पालने वाला है। हर शय उसके ताबे है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हम आज हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और उनकी नाफरमान कौम समूद के इबरतनाक वाक़ये पर रोशनी डालेंगे। नाज़रीन, दुनिया की हिस्ट्री में तूफ़ान नूह के बाद अल्लाह ताला ने इंतहाई ताकत तरीन और दराज कद कौम समूद को इस कुराए अर्ज़ पर पैदा किया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये कौम आद के बाद आबाद हुई। कौम आद दुनिया की पहली पावरफुल कौम थी, जो इंतहाई नाफरमान और गुनाहगार कौम होने की वजह से अल्लाह के गज़बनाक अज़ाब का शिकार हुई और अल्लाह ने इनका नामो निशान ख़त्म कर दिया। इस कौम के हलाक होने के बाद एक दूसरी ताकत तरीन कौम वजूद में आई, जिसे कौम समूद कहते हैं। कौम समूद का ताल्लुक कौम आद की नस्ल से ही था। ये कौम आद के भाई समूद की नस्ल से पैदा हुई। ये कौम सालेह बिन उबैद बिन समूद बिन आद बिन इरम बिन साम बिन नूह की औलाद से पैदा हुई। कौम समूद हिजर के इलाके में रहती थी और आहिस्ता आहिस्ता ये लोग मगरबी और शुमाली अरब तक फैल गए। इस कौम का दारुल हुकूमत हिजर ही था, जो शहर हजाज के बिल्कुल पास वाक़या है, जिसे आज हम मैदान साले के नाम से जानते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस कौम पर अल्लाह का खास करम था। लंबे कद, इंतहाई ताकत और बहुत ज़्यादा नेमतें और खूबियाँ अल्लाह ने अता की थी। इस कौम का कद 40 फुट और उम्र 1200 साल बताई गई। खुदा ताला ने इस कौम जैसी कौम दोबारा पैदा ही नहीं की। ये वो कौम थी जिसको ना कोई बीमारी लगती, ना इन लोगों पर बुढ़ापा आता और ना इन लोगों के अज़ा मसलन हाथ, पाँव, आँखें वगैरह कमज़ोर होती। हमेशा नौजवान और तंदुरुस्त रहते। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कौम समूद में ये भी खुसूसियात थी कि इस कौम का कोई भी मर्द अपनी बीवी के साथ एक बार बिस्तरी कर लेता तो वो औरत एक ही बार में हमल से हो जाती। इस कौम को ये भी हुनर हासिल था कि ये कौम बड़े बड़े पत्थरों और पहाड़ों और चट्टानों को तराश कर उनके अंदर अपने लिए आलीशान घर बनाते। इन हलाक होने वाली कौमों की बस्तियों को आज भी अल्लाह ने आने वाली कौमों के लिए निशाने इबरत के तौर पर कायम रखा है। मोहतरम नाजरीन, कौम समूद भी पहली कौमों की तरह शिरक करते, अपने खुदा वाहदाहु ला शरीका को छोड़कर बुतों को पूजते, ज़ना करते। अल्लाह सुब्हाना ताला ने इस नाफरमान कौम को सीधे रास्ते पर लाने के लिए अपने नबी और रसूल हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। आप अलैहिस्सलाम का ताल्लुक हज़रत नूह के बेटे साम की नस्ल से है। कुरान पाक की कई सूरतों में आप अलैहिस्सलाम का जिक्र आया और बाइबल में भी मुतअद्दिद मकामात पर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम समूद को अल्लाह की फरमाबरदारी का हुक्म दिया, बुत परस्ती, ज़नाकारी से मना फरमाया और इनसे कहते कि मैं अल्लाह पाक का रसूल हूँ, मुझे अल्लाह ने आपकी तरफ नबी बनाकर भेजा है और अल्लाह के गज़बनाक अज़ाबों से आगाह करने के लिए पहले वाली नाफरमान और हलाकशुदा कौमों के वाक़यात भी सुनाते। लेकिन ये लोग हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बातों का यकीन ना करते, बल्कि आप अलैहिस्सलाम से कहते कि अगर हम बातल परस्त और नाफरमान होते तो खुदा ताला हम पर अपना करम ना करता। दौलत की फरावानी, सरसब्ज़ बागात, मीठे पानी के चश्मे, मुख्तलिफ फल और मेवाजात की फरावानी ना होती। और अगर आप अल्लाह के सच्चे नबी हो तो हमें मौजज़ा दिखाओ। हमारे लिए कातबा पहाड़ से स्याह रंग की ऊँटनी पैदा करो, जो हमल से हो और पत्थर से बाहर आते ही एक बच्चा पैदा करे और वो ऊँटनी 2 मील लंबी और 100 गज चौड़ी हो। कौम समूद के सरदारों की बात सुनकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपने रब के हुजूर सजदे में गिरकर दुआ करने लगे। अभी सजदे से खड़े भी नहीं हुए थे कि अल्लाह के हुक्म से उस पत्थर से ऊँटनी निकल कर आई, जो गब्बन थी और हमल से थी और पत्थर से बाहर आते ही उन सब कबीले वालों के सामने बच्चा पैदा किया और दूध भी देना शुरू कर दिया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का ये मोजज़ा देखकर वो कौम और उसके सरदार हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को जादूगर कहने लगे और उसका मजाक उड़ाने लगे और जहालत में पड़े गए। लेकिन चंद लोग हक़ सदाकत की वाज़िया दलील को देखकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि ये अल्लाह की तरफ से बतूरे निशानी भेजी हुई ऊँटनी है, इसको अल्लाह की ज़मीन में आज़ाद छोड़ दो और उसे हाथ ना लगाना बुरी तरह, वरना तुम्हें अल्लाह का अज़ाब आ पकड़ेगा।
حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے وعدہ لیا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے کہ پانی کی باری مقرر کی جائے۔ ایک دن اونٹنی اور اس کے بچے کے لیے نہروں اور تالابوں کا پانی مخصوص کر دیا جائے، اور اس دن قوم سمود کا نہ کوئی جانور پانی پیے گا اور نہ کوئی انسان پانی پیے گا، جبکہ ہفتے کے بقیہ دنوں کے ان کے جانور اور وہ لوگ پانی پئیں گے۔ محترم ناظرین، اس طرح 40 سال گزر گئے۔ محترم ناظرین، جس طرح وہ اونٹنی نہروں اور چشموں کا سارا پانی پی کر ختم کر دیتی، اس طرح وہ دودھ بھی زیادہ دیتی، جس سے قوم سمود کے تمام قبیلوں سے وہ دودھ ختم ہی نہ ہوتا۔ آل سمود ایک زوراور قوم تھی، وہ اپنے وعدے پر قائم نہ رہی۔ وہ حضرت صالح علیہ السلام کی تبلیغ حق سے پہلے ہی بیزار تھے۔ اب اونٹنی اور اس کا بچہ قوم سمود کی برداشت سے باہر تھا، اس لیے اس قوم کے کچھ نافرمان بدبخت لوگوں نے موقع پا کر اس اونٹنی کو مار دیا، لیکن اس کا بچہ ہاتھ نہ آیا۔ روایات میں آتا ہے کہ وہ اس پہاڑی پر چڑھ کر کربناک آواز میں 3 بار چلایا جس پتھر سے اونٹنی نکلی تھی، اور اللہ کے حکم سے وہ پتھر پھٹ گیا اور وہ بچہ اسی پہاڑ کے اندر چلا گیا۔ جب حضرت صالح علیہ السلام کو اس سارے واقعے کا علم ہوا تو آپ بہت زیادہ روئے اور دکھ کا اظہار کیا، اور اپنی نافرمان قوم سے کہنے لگے کہ اب اللہ کے غضبناک عذاب سے تم لوگ نہیں بچ سکتے۔ تم غصے اور انتقام میں اندھے ہو گئے تھے۔ اب 3 دن کے بعد تم لوگوں پر بجلی کی کڑک والا دہشتناک عذاب آئے گا، اور پھر ایسا ہی ہوا، اور عذاب سے ان کے چہرے سرخ اور زرد ہو گئے، اور ان کے دل اور دماغ پھٹ گئے، اور تباہی ان کا مقدر بن گئی، اور وہ اپنے گھروں میں اندھے پڑے رہ گئے۔ اور جو لوگ حضرت صالح پر ایمان لائے تھے ان کو اللہ نے اپنی حکمت سے بچا لیا، جیسا کہ اللہ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، اور تمہارا پروردگار بستیوں کو اس وقت تک تباہ نہیں کرتا جب تک ان میں اپنا نبی یا رسول نہ بھیجے جو ان کو پڑھ پڑھ کر ہماری آیتیں نہ سنائے، اور ہم اس وقت تک بستیوں کو ہلاک نہیں کرتے جب تک ان بستیوں میں رہنے والے خود ظلم پر نہ اتریں۔ ناظرین، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ تم ان ہلاک شدہ بستیوں میں اللہ سے ڈرتے ہوئے داخل ہوا کرو، یا ان میں داخل ہی نہ ہوا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم بھی اپنی غفلت کی وجہ سے عذاب الہی کا شکار نہ ہو جاؤ، جیسا کہ قرآن پاک کی سورۃ ہود میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرمان عالی شان ہے، فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا صَالِحًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَمِنْ خِزْيِ يَوْمِئِذٍ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْقَوِيُّ الْعَزِيزُ۔ جب ہمارا حکم آ گیا تو ہم نے صالح کو اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو اپنی مہربانی سے بچا لیا، اور اس دن کی رسوائی سے محفوظ رکھا۔ بے شک تمہارا پروردگار طاقتور اور زبردست ہے۔ وَأَخَذَ الَّذِي ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ۔ اور جن لوگوں نے ظلم کیا ان کو چنگار کی صورت میں عذاب نے آ پکڑا تو وہ اپنے گھروں میں اندھے پڑے رہ گئے۔ كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا أَلَا إِنَّ ثَمُودَ كَفَرُوا رَبَّهُمْ أَلَا بُعْدًا لِّثَمُودَ۔ گویا کبھی ان میں بسے ہی نہ تھے۔ سن رکھو، سمود نے اپنے پروردگار سے کفر کیا، اور سن رکھو سمود پر پھٹکار ہے۔ محترم ناظرین، اس کے بعد حضرت صالح علیہ السلام اور جو لوگ آپ پر ایمان لائے تھے ان کو ساتھ لے کر ملک شام سے فلسطین کی طرف روانہ ہو گئے، اور پھر وہیں اپنی زندگی بسر کرنے لگے۔ آپ علیہ السلام 2500 کاف میم میں شام کے شہر عمان میں